गिनती 21वां बाब। और जब इरदाद के केनानी बादशाह ने, जो जनूब की तरफ रहता था, सुना कि इस्राएली अथारिम की राह से आ रहे हैं, तो वो इस्राएलियों से लड़ा और उनमें से कई एक को असीर कर लिया। तब इस्राएलियों ने खुदावंद के हजूर मन्नत मानी और कहा कि अगर तू सचमुच उन लोगों को हमारे हवाला कर दे, तो हम उनके शहरों को नेस्त कर देंगे। और खुदावंद ने इस्राएल की फरियाद सुनी और केनानियों को उनके हवाला कर दिया, और उन्होंने उनको और उनके शहरों को नेस्त कर दिया। चुनाचे उस जगह का नाम भी हुरमा पड़ गया। फिर उन्होंने कोहे होर से रवाना होकर बहरे कुलजम का रास्ता लिया, ताकि मुल्के अदोम के बाहर बाहर घूम कर जाएं। लेकिन उन लोगों की जान उस रास्ता से आजिज आ गई, और लोग खुदा की और मूसा की शिकायत करके कहने लगे कि तुम क्यों हमको मिस्र से बियाबान में मरने के लिए ले आए? यहाँ तो ना रोटी है ना पानी, और हमारा जी इस निकम्मी खुराक से कराहियत करता है। तब खुदावन ने उन लोगों में जलाने वाले सांप भेजे। उन्होंने लोगों को काटा और बहुत से इस्राएली मर गए। तब वो लोग मूसा के पास आकर कहने लगे कि हमने गुनाह किया, क्योंकि हमने खुदावन की और तेरी शिकायत की। सो तू खुदावन से दुआ कर कि वो इन सांपों को हमसे दूर करे। चुनाचे मूसा ने लोगों के लिए दुआ की। तब खुदावन ने मूसा से कहा कि एक जलाने वाला सांप बना ले और उसे एक बलि पर लटका दे, और जो सांप का डसा हुआ उस पर नजर करेगा वो जीता बचेगा। चुनाचे मूसा ने पीतल का एक सांप बनवाकर उसे बलि पर लटका दिया, और ऐसा हुआ कि जिस जिस सांप के डसे हुए आदमी ने उस पीतल के सांप पर निगाह की, वो जीता बच गया। और बनी इस्राएल ने वहां से कूच किया और अवबोत में आकर डेरे डाले। फिर अवबोत से कूच किया और अये अबरीम में, जो मशरिक की तरफ मोआब के सामने के बियाबान में वाक़या है, डेरे डाले, और वहां से कूच करके वादिये जर्द में डेरे डाले। जब वहां से चले तो आजनोन से पार होकर, जो आमूरियों की सरहद से निकलकर बियाबान में बहती है, डेरे डाले, क्योंकि मोआब और अमूरियों के दरमियान अर्नून मोआब की सरहद है। इसी सबब से खुदावंद के जंगनामा में यूं लिखा है, वाहेब जो सोफा में है, और अर्नून के नाले और उन नालों की ढलान जो आर शहर तक जाता है, और मोआब की सरहद से मुत्सिल है। फिर इस जगह से वो बेर को गए, और वही कुआं है जिसके बारे में खुदावंद ने मूसा से कहा था कि इन लोगों को एक जगह जमा कर और मैं उनको पानी दूंगा। तब इस्राएल ने ये गीत गाया, ऐ कुएं तू उबल आ, तुम इस कुएं की तारीफ गाओ। ये वही कुआं है जिसे रईसों ने बनाया और कौम के अमीरों ने अपने आसा और लाठियों से खोदा। तब वो उस दश्त से मतना को गए, और मतना से नहलियल को, और नहलियल से बामात को, और बामात से उस वादी में पहुंचकर, जो मोआब के मैदान में है, पिसगा की उस चोटी तक निकल गए, जहां से यशमेन नजर आता है। और इस्राएलियों ने अमोरियों के बादशाह सईहून के पास एलची रवाना किए, और ये कहला भेजा कि हमको अपने मुल्क से गुजर जाने दे।
ہم کھیتیوں اور انگور کے باغوں میں نہیں گھسیں گے اور نہ کنوؤں کا پانی پئیں گے، بلکہ شاہراہ سے سیدھے چلے جائیں گے جب تک تیری حد کے باہر نہ ہو جائیں۔ پر صہیون نے اسرائیلیوں کو اپنی حد میں سے گزرنے نہ دیا، بلکہ صہیون اپنے سب لوگوں کو اکٹھا کر کے اسرائیلیوں کے مقابلے کے لیے بیابان میں پہنچا، اور اس نے ہیز میں آ کر اسرائیلیوں سے جنگ کی، اور اسرائیل نے اسے تلوار کی دھار سے مارا، اور اس کے ملک پر ارنون سے لے کر یبوک تک، جہاں بنی امون کی سرحد ہے، قبضہ کر لیا، کیونکہ بنی امون کی سرحد مضبوط تھی۔ سو بنی اسرائیل نے یہاں کے سب شہروں کو لے لیا، اور اموریوں کے سب شہروں میں، یعنی ہسبون اور اس کے آس پاس کے قصبوں میں بنی اسرائیل بس گئے۔ ہسبون اموریوں کے بادشاہ یہسون کا شہر تھا۔ اس نے مواب کے اگلے بادشاہ سے لڑ کر اس کے سارے ملک کو ارنون تک اس سے چھین لیا تھا۔ اسی سبب سے مثل کہنے والوں کی یہ کہاوت ہے کہ ہسبون میں آؤ، تاکہ صہیون کا شہر بنایا اور مضبوط کیا جائے، کیونکہ ہسبون سے آگ نکلی، صہیون کے شہر سے شعلہ برآمد ہوا۔ اس نے مواب کے آر شہر کو اور ارنون کے اونچے مقامات کے سرداروں کو بھسم کر دیا۔ اے مواب، تجھ پر نوحہ ہے، اے کموس کے ماننے والو، تم ہلاک ہوئے۔ اس نے اپنے بیٹوں کو جو بھاگے تھے اور اپنی بیٹیوں کو اسیروں کی مانند اموریوں کے بادشاہ صہیون کے حوالہ کیا۔ ہم نے ان پر تیر چلائے جو ہسبون دیبون تک تباہ ہو گئے، بلکہ ہم نے نفع تک سب کچھ اجاڑ دیا، وہ نفع جو میدابا سے متصل ہے۔ پس بنی اسرائیل اموریوں کے ملک میں رہنے لگے، اور موسیٰ نے یعزر کی جاسوسی کرائی۔ پھر انہوں نے اس کے گاؤں لے لیے اور اموریوں کو جو وہاں تھے نکال دیا، اور وہ گھوم کر بسن کے راستہ سے آگے کو بڑھے، اور بسن کا بادشاہ اوج اپنے سارے لشکر کو لے کر نکلا تاکہ ادرئی میں ان سے جنگ کرے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، اس سے مت ڈر، کیونکہ میں نے اسے اور اس کے سارے لشکر کو اور اس کے ملک کو تیرے حوالہ کر دیا ہے۔ سو جیسا تو نے اموریوں کے بادشاہ صہیون کے ساتھ جو ہبسون میں رہتا تھا کیا ہے، ویسا ہی اس کے ساتھ بھی کرنا۔ چنانچہ انہوں نے اس کو اور اس کے بیٹوں اور سب لوگوں کو یہاں تک مارا کہ اس کا کوئی باقی نہ رہا، اور اس کے ملک کو اپنے قبضہ میں کر لیا۔